पुणे की मैडम अशरफ आदम मुल्ला बेवाओं के लिए काम करना चाहती थीं, लेकिन बेवा ख़वातीन घर से बाहर काम करने को तैयार नहीं थीं। अपनी इस नाकामी के बाद वो यतीम खाना कायम करने में कामयाब हो गईं। इस तरह ये यतीम बच्चियों की तालीम और तलाक़शुदा ख़वातीन की मदद करने का उनका ख्वाब पूरा हुआ। आदाब नाज़रीन, आवाज़ दी वॉइस के प्रोग्राम बीच बहस में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ अब्दुल हई खान। हमारा आज का मौजू है पुणे की एक मुस्लिम खातून और खिदमत खल्क का जुनून। मुस्लिम समाज प्रबोधन संस्था ने तालीम के मैदान में काम किया तो यतीम बच्चियों के लिए आशियाना यानी यतीम खाना भी कायम किया। गुज़श्ता 39 बरसों से ये ट्रस्ट समाज के पिछड़े और बेहद गरीब लोगों को जदीद और मेयारी तालीम से आरास्ता करने में कोशा है। ट्रस्ट के क़याम का ख्वाब देखने वाली अशरफ आदम मुल्ला ने 1985 में मुस्लिम समाज प्रबोधन संस्था की बुनियाद रखकर अपने ख्वाब को हकीकत में बदल दिया था। आज एक बार फिर उन्हीं आँखों ने चैरिटेबल अस्पताल कायम करने का ख्वाब देखा। 9 दिसंबर 1946 को पैदा होने वाली मुल्ला मैडम ने ठान लिया कि वो अस्पताल बनाकर ही दम लेंगी, और इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। चैरिटेबल अस्पताल को ज़मीन पर खड़ा करने के लिए वो पिछले 3-4 साल से बिला थके और बग़ैर रुके अपने इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही हैं। वो बहुत तेज़ी से इस समत में काम कर रही हैं कि हाल ही में हुए एक एक्सीडेंट ने उनकी रफ्तार को कुछ हद तक मुतासिर किया। उन्हें कई रोज़ तक घर पर रहकर आराम करना पड़ा, हालांकि वो फिर से काम पर लौट आई हैं। मगर अब वो 2 व्हीलर नहीं चला सकती, वरना काम के लिए उनकी नज़र में कोई दूरी माना नहीं रखती थी। एक मीटिंग से दूसरी और फिर तीसरी मीटिंग के लिए पहुंचने में उनका 2 व्हीलर चाबी लगाते ही स्टार्ट हो जाता है और वो वक्त पर मीटिंग में शरीक हो जाती थीं। हमारे नुमाइंदे शाह ताज खान को मुल्ला मैडम ने बताया कि जब लोग आराम करने के बारे में सोचते हैं तो वो लगातार बल्कि पहले से भी ज़्यादा तेज़ी से काम करती हैं। उनका कहना है कि मैं 78 साल की होने वाली हूँ, मेरे पास ज़ाहिर करने के लिए वक्त नहीं है, अभी बहुत काम करना बाकी है। उनके लिए कहा जा सकता है कि उठते हैं अपने दिल में अभी ताज़ा वलवले जोश हमाहमी से रिटायर नहीं हुए। पुणे महाराष्ट्र में जनवरी 1985 में मुस्लिम समाज प्रबोधन संस्था का क़याम अमल में आया। उस वक्त मुल्ला मैडम के 3 बेटे स्कूल में ज़ेर तालीम थे। उनके शौहर आदम मुल्ला साहब केमिकल इंडस्ट्रीज़ में साइंटिस्ट थे। अपने शौहर के ताउन का जिक्र करते हुए मुल्ला मैडम कहती हैं कि मेरे शौहर ने मेरा हमेशा साथ दिया। अपनी ज़िम्मेदारी और काम की नोयत के सबब वो सोशल वर्क में मेरा साथ नहीं दे पाए थे, लेकिन वो मेरी माली इमदाद हमेशा करते रहे। वो कहती हैं कि हमने सबसे पहले सैयद नगर में टीन पत्रे के शेड में एक प्राइमरी स्कूल से काम का आगाज़ किया। वहाँ टेलरिंग भी सिखाने का इंतज़ाम किया गया था। वाज़ेह है कि 39 बरस की मेहनत के बाद अब इस इदारे की कोशिशों का नतीजा है कि कई तालीमी मराकज़ पुणे के मुख्तलिफ़ मकामात पर कौम मिल्लत को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने के लिए कायम किए जा चुके हैं। रहमानी उर्दू बालवाड़ी है जहाँ 66 बच्चे हैं। शमसुद्दीन इनामदार उर्दू प्राइमरी स्कूल है जहाँ 597 बच्चे ज़ेर तालीम हैं। रहमानी उर्दू हाई स्कूल जहाँ 235 बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। रहमानी जूनियर कॉलेज जहाँ 191 बच्चे हैं। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जहाँ 23 तलबा ज़ेर तालीम हैं। इसके अलावा स्पेशल कंप्यूटर ट्रेनिंग का भी इंतज़ाम किया गया है, जिसमें 5वीं क्लास से लेकर 8वीं क्लास तक के 345 तलबा व तालिबात कंप्यूटर सीख रहे हैं।
اس ادارے کی جانب سے 1998 میں قائم کیا گیا سمینہ اقبال آشیانہ یتیم خانہ یتیم بچوں کے لیے کسی گھر سے کم نہیں ہے۔ اس وقت یہاں 32 یتیم بچیاں رہتی ہیں۔ انہوں نے آواز دی وائس کو بتایا کہ ہماری اس آشیانے میں 65 بچیوں تک کے رہنے کا انتظام ہے۔ یہاں رہنے والی سبھی لڑکیوں کی تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ انہیں کوئی ہنر بھی سکھائیں، اور ہم ان کی صلاحیتوں کو نکھارنے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ اسلامی تعلیمات کا بھی باقاعدہ انتظام کیا جاتا ہے۔ یہاں رہنے والی لڑکیوں کی شادی کی ذمہ داری بھی ادارے کی جانب سے نبھائی جاتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، اگر کوئی لڑکی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہے تو ادارہ اس کے 18 سال کے ہونے کے بعد بھی اخراجات کا انتظام کرتا ہے۔ واضح رہے کہ اس آشیانے میں لڑکیاں آرٹیفیشل جویلری بنانا سیکھتی ہیں تو سلائی، کڑھائی اور سیرامک پینٹنگ بھی ملا میڈم مایوس ہو کر بتاتی ہیں کہ ہم نے سینئر کالج بھی قائم کیا تھا، مگر بچوں کی تعداد بہت کم تھی، اس لیے مجبوری میں ہمیں اسے بند کرنا پڑا۔ برخلاف اس کے 2006 میں قائم رحمانی جونیئر کالج میں تعلیم کا سلسلہ جاری ہے، جہاں آرٹ، سائنس، کامرس کی تعلیم اردو اور انگریزی میڈیم میں دینے کا انتظام ہے۔ وہ اپنی پہلی ناکامی کو یاد کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ میں بیواؤں کے لیے کام کرنا چاہتی تھی، لیکن بیوہ خواتین گھر سے باہر آ کر کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئیں۔ ملا میڈم اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ اس وقت بیوہ عورتوں نے اپنے گھر والوں پر بوجھ بننا پسند کیا اور انہیں سمجھانے کی ہماری ہر ممکن کوشش ناکام ثابت ہوئی، اور میرا پہلا پروجیکٹ پوری طرح ناکام ہوا۔ میں فیل ہو گئی۔ ملا میڈم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہتی ہیں کہ شاید وہ دور ہی ایسا تھا، لیکن کچھ عرصے بعد جب ہم نے آشیانہ قائم کیا تو کئی بیوہ عورتیں ہمارے پاس آئیں، اور طلاق یافتہ خواتین بھی، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کی سوچ اور نظریات میں کافی حد تک تبدیلی آئی ہے۔ ملا میڈم کہتی ہیں کہ میں تو ہمیشہ دعا کرتی ہوں کہ کسی بھی بچے کو ہمارے آشیانے کی ضرورت نہ پڑے۔ ہم بچوں کے لیے کچھ بھی کر لیں، مگر ان کے ماں باپ نہیں بن سکتے۔ ہم ان بچوں کے لیے تعلیم، صحت، خوراک کا انتظام تو کر سکتے ہیں، لیکن والدین کی کمی کو پورا نہیں کر سکتے۔ اس آشیانے سے کئی لڑکیاں شادی کر کے جا چکی ہیں، جنہیں ضروری ساز و سامان اور کچھ زیورات کے ساتھ وداع کیا گیا ہے۔ وہ اپنے گھروں میں خوش ہیں۔ ان کی خبرگیری ادارے کی جانب سے کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کئی لڑکیاں اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ملازمت بھی کر رہی ہیں۔ اشرف آدم ملا نے اپنے دن کے 24 گھنٹوں میں سے گھر اور ملازمت کی ذمہ داریوں کو نبھانے کے ساتھ اپنے شوق کو پورا کرنے کے لیے بھی وقت نکالا۔ بلا تھکے اور بغیر رکے وہ تینوں محاذ پر ڈٹی رہیں۔ ہار ماننا ان کی فطرت میں شامل نہیں ہے۔ ملا میڈم کی تنہا کی گئی جدوجہد اور کوشش کا نتیجہ ہی ہے کہ مسلم سماج پربودھن سنستھا کے متعدد تعلیمی مراکز میں غریب خاندان کے بچے بھی بے حد کم فیس ادا کر کے جدید اور معیاری تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ فی الحال تو ان کے ذہن میں چیریٹیبل اسپتال نے ہلچل مچائی ہوئی ہے۔ وہ ہر کام اپنی نگرانی میں کرا رہی ہیں۔ کاغذ پر پلان تیار ہے، اس کی ہر پہلو سے وہ خود باریکی سے جانچ کر رہی ہیں۔ امید ہے کہ اشرف آدم ملا میڈم اسپتال کا کام جلد ہی شروع ہو جائے گا۔ کاش کہ ملک کی اور بھی خواتین کے اندر ایسا ہی جذبہ اور ولولہ پیدا ہو جائے تو قوم کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام بیچ بحث میں۔ اگلے ہفتے پھر کسی اہم موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ شکریہ۔